ये कहानी शुरू होती है सन 1662 से। इंग्लैंड के बादशाह चार्ल्स दोइम की शादी पुर्तगाल की शहजादी कैथरीन ऑफ ब्रिगेंजा से हुई। कैथरीन अपने जहेज में सिर्फ जेवरात या मलबूसात ही नहीं लाई थी। पुर्तगाल की शाही रिवायत के मुताबिक वो अपने साथ खाने पीने का सामान और रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया भी लाई थी। दर्जनों संदूक, भारी पेटियां और मोहरबंद लकड़ी के बॉक्स। इन बॉक्सेस में एक संदूक ऐसा भी था जिस पर शाही मोहर सख्त थी और किसी को इल्म नहीं था कि इसके अंदर क्या है। दरबार में अफवाहें गर्दिश करने लगी। कोई कहता कीमती पत्थर होंगे, कोई कहता शाही खाने के खुफिया नुस्खे। लेकिन जब वो संदूक खोला गया, इसके अंदर मौजूद थी चाय। पुर्तगाल में चाय किसी फैशन से नहीं आई थी। शाही खानदान ने इसे इस दौर में अपनाया था जब यूरोप को इस मशरूब का नाम तक नहीं मालूम था। इसीलिए पुर्तगाली दरबार इसे अपनी शान समझता था। कैथरीन ने अपने शोहर बादशाह चार्ल्स दोइम को चाय के इस अनोखे मशरूब से मुतारिफ कराया। बादशाह ने जब पहली बार चीनी मिट्टी के नफीस कप में भाप उड़ाती इस महंगी पत्ती का घूंट भरा तो उसका जायका ही नहीं बल्कि इसकी ताजगी और तवानाई भी उन्हें भा गई। और चाय जो उस वक्त तक बर्तानिया में मुकम्मल तौर पर नामालूम थी, रातों रात शाही दरबार और अशराफिया का सबसे बड़ा फैशन बन गई। बादशाह की पसंद की वजह से चाय पीना रुतबे की अलामत बन गया। रफ्ता रफ्ता बर्तानिया का हर शहरी इस जुनून में शामिल होने लगा और चाय की डिमांड आसमानों को छूने लगी। जैसे जैसे चाय की तलब बढ़ी, बरतानवी ताजरों ने इस महंगी पत्ती को हासिल करने के लिए दुनिया भर की मार्केटों में तलाश शुरू कर दी। ये तलाश इन्हें चाय के उस असल गढ़ तक ले गई जहां से चाय पुर्तगाल और बाकी सारी दुनिया में जाती थी, और वो जगह थी चीन। चीन चाय का असल वतन था और उस वक्त चाय का वाहिद आलमी प्रोड्यूसर था। चीनी काश्तकारों ने हजारों साल के तजर्बे से चाय की काश्त, इसकी कटाई और इसे तैयार करने के ऐसे राज और तकनीक सीख लिए थे जो दुनिया के किसी दूसरे मुल्क के पास नहीं थे। चीन ने चाय की काश्त के राज को बहुत सख्ती से महफूज रखा हुआ था। वो किसी भी गैर मुल्की को ना तो बीज फराहम करते थे और ना ही ये तकनीक सिखाते थे कि चाय के पौधे को चीन से बाहर कैसे उगाया जाए। इसीलिए 17वीं और 18वीं सदी में चीन ही वो वाहिद मुल्क था जो आलमी मार्केट को चाय फराहम कर सकता था। बरतानिया के ताजर ईस्ट इंडिया कंपनी की सरपरस्ती में चाय की तलाश में चीन की बंदरगाहों तक पहुंचे। वो अपने साथ सनती इनकलाब की तमाम नफीस बरतानवी मसनूआत का जखीरा लाए थे। लेकिन जहां एक जिल्लत आमेज हकीकत का सामना करना पड़ा। जब उन्होंने ऊन, घड़ियां और दीगर फैशनेबल सामान चीनी ताजरों के सामने पेश किया तो किसी ने भी उनमें दिलचस्पी नहीं ली। बरतानिया की फैक्ट्रियों में बनी चीजें चीन के लिए बेकार थीं। चीनी मईशत इतनी खुद कफील और तरक्की याफ्ता थी कि वो किसी गैर मुल्की मसनूआत की मोहताज नहीं थी। चाय के इन ताजरों की अपनी चाय के बदले में सिर्फ एक ही डिमांड थी, एक ही शर्त, चांदी। ये गोया बरतानवी बादशाहत को ये पैगाम था कि तुम्हारी तमाम तर तरक्की, तुम्हारी तमाम तर मसनूआत हमारी चाय के एक कप के सामने बेकीमत है। चीन के ताजरों की अपनी मसनूआत के बदले चांदी के मुतालबे के पीछे भी एक कहानी थी, और इस कहानी को जानने के लिए हमें वक्त में थोड़ा और पीछे जाना होगा। ये बात है सन 1545 की। जनूबी अमेरिका के बर्फ पोश पहाड़ों में इंडीज की बुलंदियों पर एक ऐसा पहाड़ दरियाफ्त हुआ जिसने दुनिया की किस्मत बदल दी। ये था पोटोसी का पहाड़। बोलीविया की सरजमीन पर खड़ा और अपने सीने में छुपाए हुए खालिस चांदी का समंदर।
ہسپانوی مہم جو جب یہاں پہنچے تو حیران رہ گئے۔ یہ پہاڑ گویا دولت سے تراشا گیا تھا۔ انہوں نے اسے نام دیا کھیرو ریکو، یعنی امیر پہاڑ، اور وقت نے ثابت کیا یہ واقعی دنیا کا سب سے امیر پہاڑ تھا۔ چاندی کی دریافت سے پہلے دنیا کی تجارت بارٹر سسٹم پر چلتی تھی، یعنی چیز کے بدلے چیز۔ محدود پیمانے پر سونا، تانبا اور لوہا بھی ادائیگی کے لیے استعمال ہوتے تھے، مگر کوئی عالمی پیمانہ موجود نہ تھا۔ پھر چاندی منظر عام پر آئی اور آہستہ آہستہ دنیا کی پہلی عالمی کرنسی بن گئی۔ اسی چاندی نے یورپ کی سلطنتوں کو طاقت دی، تجارت کے دریا بہائے اور سمندروں کے پار ایک نئی دنیا کو جنم دیا۔ لیکن یہ چمک خون سے خریدی گئی تھی۔ ہزاروں مقامی مزدور اور افریقی غلام پہاڑ کی اندھیری کانوں میں جھونک دیے گئے، جہاں زہر، دھواں اور موت ان کے منتظر تھے۔ 3 صدیوں میں 80 لاکھ جانیں اس پہاڑ نے نگل لی۔ لوگ اسے شیطان کا پہاڑ کہنے لگے، کیونکہ اس کی روشنی انسانیت کے لہو سے بھری تھی۔ اس پہاڑی سے نکلنے والی چاندی بحر اوقیانوس کے راستے یورپ پہنچی اور فلپائن سے گزرتی ہوئی چین کے بازاروں تک جا پہنچی۔ اس وقت چین کی مینگ اور چنگ سلطنتوں نے چاندی کو اپنی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی بنا دیا۔ ٹیکس، تجارت اور دولت سب کچھ چاندی پر منحصر تھا، اور کیونکہ چین اس وقت دنیا کی سب سے بڑی تجارتی قوت تھا، جس کی مصنوعات ریشم، چائے اور چینی برتن دنیا کے ہر کونے میں استعمال ہوتی تھی۔ اسی لیے جب چین نے چاندی کو اپنا پیمانہ بنایا تو پوری دنیا چاندی کے پیچھے پاگل ہو گئی۔ یورپ کی معیشتیں، امریکہ کی کانیں اور ایشیا کی تجارت سب ایک ہی چمکتی دھات کے گرد گھومنے لگے۔ یوں پوٹوسی کی چاندی چین کے خزانوں میں جمع ہونے لگی اور دنیا کے معیشت کا رخ ہمیشہ کے لیے بدل گیا۔ برطانوی تاجروں کو مجبوراً چینی تاجروں کی شرط ماننا پڑی، اور برطانوی عوام اور خواص کے چائے کے کپ بھرنے کے لیے حکومت کے خزانے چاندی سے خالی ہونے لگے۔ ایک لمبے عرصے تک یہ سلسلہ جاری رہا۔ پوری دنیا اور خصوصاً برطانیہ کی چاندی چائنا کے خزانے میں جمع ہوتی رہی، اور یہ برطانیہ کے لیے خالصتاً گھاٹے کا سودا تھا۔ برطانیہ کے شاطر دماغوں نے اس نقصان سے بچنے کے لیے سر جوڑ لیے۔ ایسا کیا کریں کہ چاندی کا یہ بہاؤ ختم یا پھر کم ہو سکے۔ کئی سالوں تک یہ غور و خوض جاری رہا، یہاں تک کہ ایسٹ انڈیا کمپنی کی طرف سے بنگال کے گورنر جنرل وارن ہیسٹنگز کے شیطانی ذہن میں ایک خوفناک منصوبے نے جنم لیا، اور وہ منصوبہ تھا چائنا کو چائے کے بدلے ایک اور صنف کا تحفہ، اور یہ تحفہ تھا افیون۔ افیون کی کاشت کا آغاز بر صغیر کے مشرقی علاقوں خصوصاً بنگال، بہار اور آسام میں صدیوں پہلے ہو چکا تھا۔ یہ ایک عام زرعی فصل سمجھی جاتی تھی، اور اس کا استعمال زیادہ تر طبی مقاصد کے لیے ہوتا تھا۔ دیسی حکیم اسے درد کم کرنے، نیند لانے اور بعض بیماریوں کے علاج میں استعمال کرتے تھے۔ اسی افیون کو مقامی تاجر تھوڑی مقدار میں دوسرے ملکوں کو بھیجا کرتے تھے، جہاں اسے دوا سازی کے کام میں استعمال کیا جاتا تھا۔ یوں یہ تجارت شفا اور علاج کی نیت سے محدود پیمانے پر جاری تھی، لیکن جب ایسٹ انڈیا کمپنی نے بنگال پر قبضہ کیا تو حالات بدل گئے۔ کمپنی کے افسروں، خصوصاً بنگال کے گورنر جنرل نے جلد ہی محسوس کیا کہ یہ وہی پودا ہے جو اگر مختلف انداز میں تیار کیا جائے تو انسان کو عادی بنا سکتا ہے۔ یہی احساس ایک نئے اور خطرناک دور کی ابتدا ثابت ہوا۔ گورنر جنرل نے فیصلہ کیا کہ اس افیون کو
दवा की बजाय नशे के तौर पर फरोख्त किया जाए, और इसके लिए बेहतरीन हदफ था चीन, जहां चाय की खरीदारी के लिए अंग्रेजों को पहले ही चांदी के मुतबादल की तलाश थी। चुनाचा अफ्यून को एक नफा बख्श हथियार के तौर पर इस्तेमाल करने का मंसूबा बनाया गया। ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल और बिहार के देहात में किसानों पर अफ्यून उगाने की लाजमी शर्त आयद कर दी। जिन किसानों ने इनकार किया, इनकी जमीनें जब्त कर ली गई, किसान को कम कीमत पर बीज दिए गए, फसल की पूरी पैदावार कंपनी के ठेकेदारों के हाथ बेचने पर मजबूर किया गया। कई मकामात पर किसानों को कर्ज में जकड़ दिया जाता ताकि वो अगले साल भी अफ्यून ही उगाएं। यूं एक ज़रखेज़ इलाका जो कभी चावल, कपास और गंदम पैदा किया करता था, अब सिर्फ अफ्यून के खेतों में तब्दील हो गया। काश्त के बाद खाम अफ्यून को पटना, बनारस और गाजीपुर की फैक्ट्रियों में लाया जाता था। ये फैक्ट्रियां बराह रास्त ईस्ट इंडिया कंपनी के ज़ेर इंतज़ाम चलती थीं। यहाँ मजदूर अफ्यून को खुश्क और साफ करके खास पैमानों में दबाकर गोलों या तख्तियों की शक्ल देते, फिर इन पर कंपनी की मोहर लगाई जाती और लकड़ी के बक्सों में बंद कर दिया जाता। इन बक्सों पर अक्सर पटना ओपियम या बनारस ओपियम के निशान कंदा होते। फिर इस जहर को समंदर पार अपनी मंजिल की तरफ रवाना कर दिया जाता। चीन में अफ्यून की फरोख्त गैर कानूनी थी, इसीलिए कंपनी ने एक स्मगलिंग नेटवर्क कायम किया। कलकत्ता की बंदरगाह से अफ्यून के बॉक्स बहीरा अरब के रास्ते बहरी जहाज़ों में लदकर कैंटन और दीगर चीनी साहिलों तक पहुंचाए जाते। ज़ाहिरी तौर पर यह तजारत निजी ताजरों के जरिए होती, लेकिन इनके पीछे ईस्ट इंडिया कंपनी की ही सरपरस्ती होती थी। अंग्रेज ताजिर अफ्यून के बदले चांदी लेते और यही चांदी वापस जाकर चीन की चाय खरीदने में इस्तेमाल होती। यूं अंग्रेजों को चाय की खरीदारी के लिए चांदी का मुतबादल तो मिल गया, लेकिन इस मुतबादल ने चीन के लाखों शहरियों को नशे की लत में डुबो दिया। जब चीन के शहंशाह दाओ गुआंग को इस तबाही का एहसास हुआ तो उसने अफ्यून के खिलाफ भरपूर मुहिम शुरू की। चीनी हुकूमत ने ऐलान किया कि अफ्यून की खरीदो फरोख्त, इस्तेमाल और ज़ख़ीरा मुकम्मल तौर पर ममनू है। सरकारी एहलकारों को हुक्म दिया गया कि वो अफ्यून के ज़ख़ीरों को ज़ब्त करें और नशा फैलाने वालों को सख्त सजाएं दें। इसी मुहिम के दौरान एक बासूल और निडर अफसर लिन ज़ीशू को भेजा गया ताकि वो गैर मुल्की ताजरों से निपट सके। बरतानवी ताजरों के पास उस वक्त बंदरगाहों पर 20,000 से ज़ायद संदूक अफ्यून मौजूद थी। हर संदूक का वजन तकरीबन 60 से 65 किलोग्राम था। इस हिसाब से कुल अफ्यून की मिकदार तकरीबन 12 लाख किलोग्राम थी। यह इस वक्त की दुनिया की सबसे बड़ी मंशियात की जब्तगी और तलफी थी। लिन ज़ीशू ने तमाम अफ्यून जब्त कर ली। जून 1839 में ह्यूमन के मकाम पर अफ्यून के ये तमाम संदूक खोले गए। अफ्यून को नमक, चूना और पानी में मिलाकर एक गुंधा हुआ महलूल बनाया गया और फिर इस महलूल को समंदर में बहा दिया गया। ये अमल 22 दिन तक जारी रहा और हजारों मजदूर, सिपाही और मकामी लोग इस मुहिम में शरीक थे। ये कदम दरअसल चीन की खुददारी की अलामत था, लेकिन बरतानिया ने इसे अपने तजारती मफाद पर हमला करार दिया। बरतानवी पार्लियामेंट में इस पर सख्त बहस हुई। वजीर आजम लॉर्ड मेलबर्न की काबीना ने फैसला किया कि चीन को सबक सिखाने के लिए फौजी कार्रवाई ज़रूरी है, और ये सबक सिखाने के लिए बरतानिया ने एक बहरी बेड़ा रवाना किया जो उस वक्त के लिहाज से इंतहाई जदीद और ख़तरनाक समझा जाता था। इस बेड़े में 44 जंगी जहाज़ और इनके साथ दर्जनों सामान बरदार और सिपलाई जहाज़ शामिल थे।
اس کے ساتھ ساتھ تقریباً 4000 برطانوی فوجی اور 1000 ہندوستانی سپاہی بھی شامل تھے جو ایسٹ انڈیا کمپنی کے تحت بھرتی کیے گئے تھے۔ اس بیڑے کی قیادت ایڈمرل جارج اور کمانڈر سر ہنری کے سپرد تھی۔ یہ بیڑا ہندوستان کی بندرگاہ بمبئی سے روانہ ہوا، سنگاپور اور ہانگ کانگ کے راستے چین کے ساحلوں پر آ پہنچا۔ چینی عوام اور فوج کے لیے برطانوی بحری بیڑا ایک نامعلوم اور خوفناک طاقت بن گیا۔ دوسری طرف چین کے پاس پرانے طرز کے لکڑی کے جہاز اور محدود وسائل تھے۔ ان کی بحری فوج جدید ہتھیاروں اور تربیت سے محروم تھی۔ اس کے باوجود چینی سپاہیوں نے غیر معمولی جرأت اور حب الوطنی کا مظاہرہ کرتے ہوئے 3 سال تک مزاحمت جاری رکھی۔ کئی مقامات پر انہوں نے برطانوی پیش قدمی کو عارضی طور پر روک بھی دیا، مگر جدید جنگی ٹیکنالوجی، توپوں کی تباہ کن طاقت اور بحری ناکہ بندی کے باعث آخر کار 1842 میں چین کو شکست کا سامنا کرنا پڑا، اور اس شکست کے نتیجے میں چین کو ایک شرمناک معاہدہ قبول کرنا پڑا جسے تاریخ میں نانجنگ معاہدہ کہا جاتا ہے۔ اس معاہدے کی شرائط چین کے لیے نہایت ذلت آمیز تھی۔ اس معاہدے کے تحت چین کو ہانگ کانگ کا جزیرہ برطانیہ کے حوالے کرنا پڑا، جو بعد میں برطانوی سلطنت کا اہم تجارتی اڈہ بن گیا۔ اسی کے ساتھ ساتھ 5 بڑی بندرگاہیں زبردستی برطانوی تاجروں کے لیے کھول دی گئی، جہاں وہ آزادانہ تجارت اور قیام کر سکتے تھے۔ چین کو جنگی اخراجات کے نام پر برطانیہ کو 2 کروڑ چاندی کے سکے بطور تاوان ادا کرنے پڑے، جبکہ برطانوی شہریوں کو چین کے اندر خصوصی قانونی استثناء دے دیا گیا، یعنی اگر وہ کوئی جرم بھی کرتے تو ان پر چینی قانون لاگو نہیں ہوتا، بلکہ ان کا مقدمہ برطانوی عدالتوں میں چلتا۔ اس کے علاوہ چین اپنی درآمدات اور برآمدات کے ٹیکس خود طے کرنے کا حق بھی کھو بیٹھا، کیونکہ یہ شرحیں اب برطانوی مفادات کے مطابق مقرر کی جاتی تھیں۔ یوں یہ معاہدہ نہ صرف چین کی خود مختاری کے خاتمے کا باعث بنا، بلکہ مغربی طاقتوں کے ہاتھوں شروع ہونے والی اس بدترین صدی کی بنیاد بھی بن گیا، جسے تاریخ میں ذلت کی صدی کہا جاتا ہے۔ 100 سال کے اس عرصے میں چین مسلسل بیرونی طاقتوں کی سیاسی، فوجی اور معاشی دباؤ میں رہا۔ برطانیہ کے بعد فرانس، جرمنی، روس، جاپان اور امریکہ نے بھی چین کے مختلف حصوں پر قبضے یا اثر و رسوخ قائم کر لیا۔ بغاوتوں نے چین کو اندر سے توڑ کر رکھ دیا۔ سلطنت چائنا کو ایک کے بعد ایک ظالمانہ معاہدوں پر دستخط کرنے پر مجبور کیا گیا، جس کے نتیجے میں اس کے علاقے چھین گئے، معیشت غیر ملکی قابضوں کے ہاتھ میں چلی گئی اور عظیم چین غلامی اور ذلت کے اندھیروں میں کھو گیا۔ اگلی بار جب آپ چائے کا کپ اپنے ہونٹوں سے لگائیں تو ایک لمحے کو رک کر سوچئے، یہ کپ ہم تک کیسے پہنچا اور اس کے ہر گھونٹ میں کس کس کا دکھ گھلا ہے۔ چائے کے اس کپ کے پیچھے برطانوی قوم کی لالچ چھپی ہے، بولیویا کے مزدوروں کی بے بسی، ہندوستان کے کسانوں کی مظلومیت اور چین کے عوام کی چھینی ہوئی آزادی۔ یہ صرف چائے نہیں، یہ تاریخ کے زخموں سے بنی ایک خوشبو ہے، ایک خوشبو جو ہمیں بھولنے نہیں دیتی کہ انسان جب لالچ کو ضمیر پر حاوی کر دے تو ذائقہ بھی ظلم بن جاتا ہے۔